कालाबाग प्रेस क्लब का मुशावरती इजलास का इनेकाद, जिसमें क्लब मेंबरान ने शिरकत की और मुत्तफ़िक़ा तौर पर फैसला किया कि साबिक कालाबाग प्रेस क्लब की मुकम्मल बॉडी साल 2026 के लिए बरकरार रहेगी, जिसके सरपरस्त आला आमिर जावेद अली खेल और मोहम्मद नवाज, सदर असगर जावेद पराचा, जनरल सेक्रेटरी इरफानुल हक, सीनियर नायब सदर अता मोहम्मद, जॉइंट सेक्रेटरी डॉक्टर जहीर, फाइनेंस सेक्रेटरी और इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी के ओहदा पर इकबाल खान हिजाजी, सैयद सादिक हुसैन शाह को लीगल एडवाइजर और मजलिस आमिला के लिए एहसन कुरैशी, अल्ताफ कल्लू, अहमद खान सिद्दीकी बरकरार रहेंगे। वफाकी वजीर सेहत सैयद मुस्तफ़ा कमाल ने इस्लामाबाद के नवाही इलाके भिम्बर तराड़ में तीसरे डिजिटलाइज्ड हेल्थ केयर टेली मेडिसिन सेंटर का इफ्तिताह कर दिया। इस मौके पर उन्होंने कहा कि हुकूमत कौम से किए गए वादों को अमली इक़दामात के जरिए पूरा कर रही है। वजीर सेहत के मुताबिक गुज़श्ता माह हुकूमत ने सेहत कहानी के साथ एक अहम मुआहिदा किया, जिसके तहत 5000 ऑनलाइन डॉक्टर्स मुल्क भर में मरीजों को इलाज फराहम करेंगे। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज की खुसूसी हिदायत पर पंजाब फूड डिपार्टमेंट के डिप्टी फूड कंट्रोलर मोहसिन गुज्जर अवाम को महंगाई से रिलीफ देने के लिए मुतहर्रिक। रिनाला खुर्द से नुमाइंदा आप न्यूज जावेद इकबाल चौधरी के मुताबिक 10 किलो आटे का थैला सिर्फ 905 रुपए में बाजारों में दस्तयाब है और ये आटा वाफिर मिकदार में मुख्तलिफ सेल पॉइंट्स और दुकानों पर मुहैया किया जा रहा है। शहरियों का कहना है कि हुकूमत का ये इक़दाम काबिले तहसीन है, क्योंकि आटे की कम कीमत और बाआसानी दस्तयाबी से आम आदमी को रिलीफ मिला है। अवाम ने वजीर आला पंजाब मरियम नवाज और फूड डिपार्टमेंट का शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि ऐसे इक़दामात मुसलसल जारी रहने चाहिए ताकि महंगाई के मारे अवाम को हकीकी फायदा पहुंच सके। पाकपत्तन रेलवे स्पोर्ट्स ग्राउंड ठेके पर देने के खिलाफ दर्जनों अहले इलाका और खिलाड़ियों का एहतजाज, ठेका मनसूख करने और रेलवे ग्राउंड खेरों के लिए अतिया करने का मुतालबा। अहले इलाका ने एहतजाज करते हुए बताया कि अरसा 40 साल से रेलवे ग्राउंड पर इलाका के नौनहाल फुटबॉल, क्रिकेट, वॉलीबॉल खेल रहे हैं। नौजवान खिलाड़ी पंजाब और पाकिस्तान के मुकाबलों में हिस्सा ले चुके हैं। डीएस रेलवे ने रेलवे स्पोर्ट्स ग्राउंड को ठेके पर दे दिया है। अब बच्चों और नौजवान नस्ल के पास खेलने के लिए कोई ग्राउंड नहीं। बच्चे और नौजवान बेराह रवी और गलत सोसाइटी का शिकार हो सकते हैं। वजीर आजम पाकिस्तान वफाकी वजीर रेलवे ग्राउंड खेलों के लिए अतिया कर दें। समंदरी यामीन मेडिकल एंड सर्जिकल सेंटर के सीईओ डॉक्टर यामीन मिर्जा ने अपने बेटे मोहम्मद महीन के हमरा नौ मुंतखब जनरल सेक्रेटरी बार एसोसिएशन समंदरी मियां वहीद अहमद एडवोकेट और जॉइंट सेक्रेटरी अली शिराज भट्ट एडवोकेट से मुलाकात की और उन्हें समंदरी बार के इलेक्शन में भारी अक्सरियत से कामयाबी पर मुबारकबाद दी और नेक तमन्नाओं का इजहार किया। इस मौके पर नौ मुंतखब जनरल सेक्रेटरी बार एसोसिएशन मियां वहीद अहमद एडवोकेट के वालिद मोहतरम साबिक तहसील नाजिम मियां अब्दुल रशीद भी मौजूद थे। दीना में जमात इस्लामी की जानिब से बल्दियाती एक्ट 2025 के खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। रहनुमाओं ने बल्दियाती एक्ट को आईनी, जमहूरी और अवामी मफाद के खिलाफ करार दिया। जमात इस्लामी ने गैर जमाती बुनियादों पर बल्दियाती इंतखाबात को मुस्तरद करते हुए अवामी रेफरेंडम कराने का ऐलान किया। प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए जमात इस्लामी के जिले अमीर डॉक्टर कासिम महमूद चौधरी का कहना था कि बल्दियाती एक्ट 2025 के जरिए अवाम से उनके बुनियादी हकूक छीन लिए गए हैं। उन्होंने कहा कि बल्दियाती इंतखाबात जमहूरियत की नर्सरी होते हैं और अवामी क़यादत इन्हीं इंतखाबात से आगे बढ़ती है। रहनुमाओं के मुताबिक चेयरमैन और वाइस चेयरमैन के इंतखाब का अवामी इख्तियार खत्म करना जमहूरी उसूलों की खिलाफ वर्जी है। उन्होंने मजीद कहा कि ये एक्ट मकामी हुकूमतों को कमजोर और ब्यूरोक्रेसी को मजबूत बनाने की कोशिश है। जमात इस्लामी की जानिब से 15 से 18 जनवरी तक अवामी रेफरेंडम कराने का ऐलान किया गया है। रहनुमाओं ने अवाम से अपील की कि वो इस रेफरेंडम में भरपूर शिरकत करके अपने आईनी व जमहूरी हकूक का तहफ़्फ़ुज़ करें। रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मोहतरम हमारे साफ़ी बरादरी
صافی بھائی السلام علیکم ورحمۃ اللہ. آپ کے مشکور ہیں کہ آپ تشریف لائے، وقت نکالا. یقیناً ہمارا ہر قدم جو ہے اس ملک کے لیے ہے، اس عوام کے لیے ہے، ان مسائل کو حل کرنے کے لیے ہے. اور جماعت اسلامی پاکستان میں پنجاب کے لیے جو پنجاب گورنمنٹ کی طرف سے بلدیاتی ایکٹ جو انہوں نے منظور کیا ہے، وہ اس کو کالا قانون قرار دیا گیا ہے، اس لیے کہ اس ایکٹ کے تحت عوامی نمائندوں کے پاس کوئی اختیار نہیں ہوگا. غیر جماعتی بنیادوں کے اوپر وہ الیکشن ہوگا، اور پھر جب وہ لوگ غیر جماعتی الیکشن کی بنیاد کے اوپر جب کونسلر بنیں گے تو پھر ان کو کہا جائے گا کہ آپ اپنی پارٹی چوائس کریں، اور پھر وہ جو منتخب نمائندے ہوں گے وہ اپنا چیئرمین اور وائس چیئرمین اور دیگر خصوصی جو سیٹیں ہوں گی اس کو پر کریں گے. جبکہ جماعت اسلامی نے یہ بات کہی ہے کہ آپ جماعتی بنیادوں کے اوپر الیکشن کروائیں، اور اس کے بعد جو چیئرمین اور وائس چیئرمین یہ عوام کے ڈائریکٹ ووٹوں سے منتخب ہوں، اور میٹروپولیٹن کا نظام بنایا جائے اور عوام کو حق حکمرانی دیا جائے. دراصل بلدیات جو ہوتے ہیں یہ کسی بھی ملک کی سیاسی نرسری ہوا کرتے ہیں، اور بلدیاتی نمائندے جو ہوتے ہیں وہ گلی محلے میں عوام کے مسائل کو بھی جانتے ہیں، اس کے لوگوں سے رابطے بھی ہوتے ہیں، اور مسائل تھی. جبکہ ایم این اے ایم پی اے جو ہیں وہ اتنے ڈیپ جا کے عوام کے ساتھ ان کا تعلق نہیں ہوتا، اور صرف ووٹ لینے کی حد تک ہوتا ہے، اس کے بعد تعلق نہیں ہوتا. لہٰذا ہم چاہتے ہیں کہ چونکہ آئین کے آرٹیکل 140A کے مطابق بلدیاتی نظام کو مضبوط بنانے کا اس میں لکھا گیا ہے کہ بلدیاتی انتخابات روٹین کے مطابق ہونا چاہیے، اور بر وقت ہوں، اور جماعتی بنیادوں کے اوپر ہوں، اور عوام ڈائریکٹ اپنے کونسلر بھی منتخب کریں اور اپنے چیئرمین اور وائس چیئرمین بھی منتخب کریں. لہٰذا یہ جو قانون پنجاب گورنمنٹ نے جو قانون لاگو کرنے کا اعلان کیا ہے وہ کالا قانون اس کو ہم قرار دیتے ہیں، اور ہم اس کو مسترد کرتے ہیں. اسی سلسلے میں جماعت اسلامی کے امیر جناب حافظ نعیم الرحمان صاحب نے پورے پنجاب کے اندر 15، 16، 17 اور 18 تاریخ کو جو ہے وہ یہ ریفرنڈم کا اعلان کیا ہے، جس کے بارے میں ہم نے عوام کو آگاہی بھی دی ہے، اویئرنیس بھی دی ہے، اور ہم عوام کو بتا رہے ہیں کہ یہ جو قانون بلدیاتی جو ایک تو انتخاب نہیں کروا رہے، گزشتہ 11 سال ہو چکے انتخاب نہیں ہو رہے، اور اس سے پہلے 10 سالوں کے بعد ہوئے تھے. تو یہ بھی بہت بڑا المیہ ہے کہ حکمران نہیں چاہتے کہ یہ ہم جو اقتدار ہے وہ نیچے عوام تک منتقل کریں، لہذا اس سے وہ جان چھڑاتے ہیں. لیکن ہم عوام کو بتا رہے ہیں کہ عوام کے فائدے میں یہ بلدیاتی نظام ہے کہ جب ہر بندہ کا مسئلہ اس کے گھر کے دہلیز پہ حل ہو جائے، تو اس کے لیے ہم 4 روزہ ریفرنڈم کر رہے ہیں، جس میں ہم ہر چوک کے اوپر کیمپ لگائیں گے، عوام آئیں گے، اور وہ جو بیلٹ پیپر ہے اس کے اوپر جو 4-5 نکات لکھے ہوئے ہیں اس کو پڑھ کر اپنی رائے دیں گے کہ بھئی یہ جو قانون بنایا گیا ہے پنجاب گورنمنٹ کی طرف سے ہم اس کو مسترد کرتے ہیں. لہٰذا یہ ہم ایک بہت بڑا ایویڈنس ہے، اور ہم چاہتے ہیں کہ عوام کی جو رائے ہے، پورے پنجاب کے عوام کی رائے وہ حکمرانوں تک پہنچے. کوٹ عباس کی معروف شخصیت راولپنڈی اسلام آباد یونین آف جرنلسٹس RIUJ کے صدر طارق علی ورک کی صدارت میں جنرل باڈی اجلاس اسلام آباد میں کامیابی سے منعقد ہوا. اجلاس میں صحافیوں کے حقوق، آزادی صحافت اور میڈیا ورکرز کے معاشی مسائل پر تفصیلی غور کیا گیا. اسلام آباد میں منعقدہ RIUJ کے جنرل باڈی اجلاس کی صدارت RIUJ کے صدر طارق علی ورک نے کی. اجلاس میں یونین کی 1 سالہ کارکردگی، جدوجہد اور کامیابیوں پر اراکین کو تفصیلی بریفنگ دی. حاجی محمد شاہ دین کھرل کے سالانہ ختم پاک میں محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انعقاد. پاک پتن چک بھیلا نزد اڈا فرید کوٹ بھینی حاجی شاہ دین والی پر 21 جنوری بروز بدھ صبح 10 بجے تیسری سالانہ محفل مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اہتمام کیا جا رہا ہے، جس میں ملک کے معروف نعت خواں اور مشہور معروف خطیب بیان کریں گے. آپ سب کو خصوصی دعوت ہے، شرکت فرما کر ثواب دارین حاصل کریں. محفل پاک میں مہمان خصوصی میاں خاور فرید مانیکا صاحب، خصوصی نعت خواں محمد زرنین حیدر الحسینی،
इस्लामी, खुसूसी ज़ेर सदारत पीर सैयद खलीलुर रहमान शाह, खुसूसी खिताब अब्दुल क़य्यूम आसी साहब, कारी हनीफ नक्शबंदी साहब, हजरत अल्लामा पीर सैयद साहबजादा मोहम्मद जुनेद गुल शाह बुखारी साहब महफिल पाक में खिताब करेंगे और महफिल पाक को 4 चांद लगाएंगे। बानिए महफिल राय इकराम हुसैन साहब हैं। खत्मे पाक में लंगर का वसी इंतजाम किया जाएगा।